प्लान हमारे दौर में हुकूमत में हमारे साबिक प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब की मेहनत और हमारे साबिक चीफ मिनिस्टर गिल बस्तान हफीज़ रहमान साहब की मेहनत में 30 साल के लिए ये अप्रूवल हुआ था। बादशाह दियामर डैम को भी छोड़ा है, सी पैक भी है, गेटवे है और फारदस लोग भी उधर कैंप बने हुए चाइनीज़। कल अल्लाह न करें कि हम रोड पर जाएंगे तो इस पर कोई हालात के ऊपर जिम्मेदारी हुआ तो इनकी तरतारी की जिम्मेदारी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पर होंगे। चोले के वाट हुआ तो लोगों की असल मुतासिर को छोड़कर दूसरे को डाला, फिर रोड पर एहतजाज चला। मुख्तसर में आपको बात करूँगा, 2 साल से ये मिसिंग चोले की कमेटी DC के दरवाजे पर हम गई, वावडे के ऊपर गई। वाटर पावर और चेयरमैन वावडा से मैं अपील करता हूँ कि जिन बंदों के हक है अब प्राटी डिप्टी कमिश्नर और वावडे में बैठकर इस चीज मंजिल आम में लिया है, जल्दी इस जून में इनको पेमेंट होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आयमन, मैं हूं शबीर मीर। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान का ज़िला दियामर जहां पे फॉरेस्ट का सबसे बड़ा रिज़र्व है, उस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। ज़िला दियामर का जो थुर का एरिया है, वहाँ पे गुज़िश्ता चंद दिनों से वहाँ के मकामी लोगों का एक एहतजाज जारी है। वो किस हवाले से, अगरचे फॉरेस्ट के हवाले से एक वर्किंग प्लान वहाँ पे अप्रूव हो गया काफ़ी पहले, यानी जब शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर-ए-आज़म थे, उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान गवर्नमेंट से भी, कैबिनेट से उस वर्किंग प्लान की मंजूरी भी हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी वो काम आगे बढ़ता हुआ नज़र नहीं आ रहा। ये जो बुनियादी तौर पे एहतजाज है, ये इसी हवाले से, इसके ऊपर बात करेंगे। और मिसिंग चूल्हा पेमेंट अक्सर आपने सुना होगा सोशल मीडिया के ऊपर, इस हवाले से बात करेंगे। आज मेरे मेहमान जो हैं, इनका ताल्लुक़ भी ज़िला दियामर से हैं। चौधरी जाफ़र, सीनियर नायब सदर यूथ विंग दियामर। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि एहतजाज लोगों का जारी है, तो ये इसी वजह से है जो वर्किंग प्लान के हवाले से, इसकी तो मंजूरी हुई है, अब इनको क्या मसला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपकी अहमियत चैनल का शबीर मीर साहब, मैं आपका इंतहाई शुक्रिया अदा करता हूँ। आप हमेशा हमारी मौक़िफ़ को आगे लेकर चला रहा है। तो सर, ये बात ये है कि ये वर्किंग प्लान हमारे दौर में हुकूमत में हमारे साबिक प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब की मेहनत और हमारे साबिक चीफ मिनिस्टर गिल बस्तान हफीज़ रहमान साहब की मेहनत में 30 साल के लिए ये अप्रूवल हुआ था। ये दियामर के जंगल की मैं बात करूँगा, वो हमारा मिल्कियती जंगल है, आबाई ज़्यादा थे। इन पे 30 साल जब इन लोगों ने अप्रूवल दिया तो इसके बाद सूबाई हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान ने कैबिनेट के अंदर एक फ़ैसला किया कि जब तक ये 30 साल के जो वर्किंग प्लान अप्रूवल हुआ, इस पे लीगल तरीके से काम स्टार्ट होने चाहिए। सब जो आमदीन हमारे जो आबाई गाँव सिटी थुर पे 28 मई को इनकाब हुआ था, इस पे दराना मुतफिक बड़े बुजुर्ग जारी है। इस पे अफसोस वाली बात यह है कि सिर्फ मुज़ाकरात करे, एक AC और एक डेफूक उधर भेज रहा है। अच्छा, मुज़ाकरात के लिए सिर्फ AC और डेफूक भेज रहा है। तो आप खुद सियासी हैं, आपके मुंतखब नुमाइंदे हैं दियामर से, हमारे और भी नुमाइंदे हैं, उनसे आपकी इस हवाले से बात नहीं हुई है कि क्यों ताख़ीर का? सर, दियामर के जो इलेक्टेड 4 मेंबर इस वक्त अंदर भेजे थे, वो बेचारे काम भी कर रहे थे, लेकिन इस वक्त जो हालात जो GB के अंदर जो बोजदार 2 के जो हालात पेश आए, इस वजह की एक तो हमारा मिनिस्टर जो है वो हॉस्पिटल में है, दूसरे अनवर साहब है अपनी एक लॉबिंग कर रहा है, रहमत खालिक साहब दूसरे अपनी मसरफियात में है, हाजी शाबे की जो 3 तारीख की जो वो पेट पीछे जो पेशी के पीछे वो खुद बेचारे अपनी पेट के पीछे खुद मसरूफ है। सही, कोई हुकूमत अपने लिए मसाइल का शिकार है, मेंबरान कोई सेहत के लिए शिकार है, केसों की वजह से। तो इसमें सर एक बात मैं कहूँगा, मैंने अपने मोअज़्ज़ज़ जो हमारे PDM का सरबराह भी है और गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान से मेरी बात भी हुई, और सैयद मेहदी शाह साहब ने इसने ऊपर बात CS से भी कल किया है, और CS ने यह कहा कि सेक्रेटरी फॉरेस्ट बाहिर है, जब आ गया तो इनको हम इंशाल्लाह एडमिट करेंगे। लेकिन अवाम दियामर के ये मौक़िफ़ है, हमने बादशाह दियामर डैम को भी छोड़ा है, सी पैक भी है, गेटवे है और फारदस लोग भी उधर कैंप बने हुए चाइनीज़। कल अल्लाह न करें कि हम रोड पर जाएंगे तो इस पर कोई हालात के ऊपर जिम्मेदारी हुआ तो इनकी तरतारी की जिम्मेदारी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पर होंगे। सही, आपका ये कहना है कि जाहिर है आप लोगों ने ताउन किया, बड़े पैमाने पे कानून बना, अप्रूवल्स हो गई सारी, और उसके बावजूद भी अब वो हक आपको दिया नहीं जा रहा है, तो जाहिर है फिर तो कल मसला होगा।
لا اینڈ آرڈر کا تو حکومت ہی ذمہ دار ہوگی. ٹھیک ہے, یہ فارسٹ کا تھوڑا سا یہ بتائیے کہ یہ جو جنگل ہے دیامر کا وہ باقی گلگت بلتستان کی نسبت مختلف ہے نا, وہاں پہ ملکیتی عوام کا ہے, باقی جگہوں پہ نہیں ہے, وہ آپ کا ہے. تو اس میں جو ورکنگ پلان ہے اس میں کس طرح کی اجازت ہے کہ جو کٹی ہوئی لکڑی ہے اس کے حوالے سے اجازت ہے کہ نہیں, جو بوڑھے درخت جن کو ہم کہتے ہیں ان کی کٹائی ہوئی جائے؟ سر جو پچھلے والے جو بلیک کٹی ہوئی جو لکڑی تھی وہ پچھلے جو حکومت کے دور میں مسلم لیگ نون میں 3 مہینے ٹیمپر پالیسی دیا تھا کو جو بلیک مال 700 پر فٹ کی جمع ہو کر حفیظ الرحمان صاحب نے خود دیا تھا وہ ختم ہو چکا ہے. ابھی 30 سال سے ہمارے 30-40 سال سے ورکنگ پلان کی کام نہیں ہوا, اس وجہ سے وہ جو درخت خراب ہونے کی وجہ سے حکومت نے منظوری دی ہے. ہم حکومت گلگت بلتستان سے اپیل کرتے ہیں اور فارسٹ سیکرٹری صاحب سے بڑا ایماندار ہے, انشاءاللہ آنے کے وقت بھی وہ جب جہاں گیا تو ان کے ایک اچھا نام ہے اور وہ اس نے دیامر کے اندر دورہ بھی کیا ہے, جس جگہ میں کوئی نقطہ ہے ان کی سزا بھی دیا جائے. امید ہے کہ ظفر وقار صاحب ان کی رزلٹ پر پہنچ گئے اور انشاءاللہ کام بھی وہ کریں گے. ٹھیک ہے, یہ مسنگ چولہا کے حوالے سے تو معاملات اب میرے خیال میں کافی بہتر ہیں, پیمنٹ ہوئی ہے کہ نہیں, اس کے اوپر آپ کو تحفظات ہیں؟ سر تو مسنگ چولہے کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ پوری 2 سال سے ہم نے خود کمپین کیا, میں خود رمضان کا میں خود اس کمپین کے اوپر جب چولہے کے ایوارڈ ہوا تو لوگوں کی اصل متاثر کو چھوڑ کر دوسرے کو ڈالا, پھر روڈ پر احتجاج چلا. مختصر میں آپ کو بات کروں گا, 2 سال سے یہ مسنگ چولہے کی کمیٹی ڈی سی کے دروازے پر ہم گئی, وابڈے کے اوپر گئی, آخر مجبوراً ہم نے وابڈے کے اوپر حملہ کیا, کچھ کے اوپر ہماری ایف آئی آر ہوئی. خود ہماری پارٹی کا عطیہ اللہ بیگ کی سمیت اور اقبال کی سمیت بڑی محنت اور جدوجہد کیا, اس میں بھی ہمارے مسلم لیگ نون کی ورکر کا بڑا میں تو فخر کرتا ہوں کہ بڑی جد اور جہد کیا. اس کے بعد ابھی وہ آخری مرحلے میں ہے, لیکن وہ بھی وابڈہ کی جو اعلیٰ حکام ہے, مثال کے اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں سیکرٹری واٹر پاور اور چیئرمین وابڈہ سے میں اپیل کرتا ہوں کہ جن بندوں کے حق ہے اب پراٹی ڈپٹی کمشنر اور وابڈے میں بیٹھ کر اس منزل عام میں لیا ہے, جلدی اس جون میں ان کو پیمنٹ ہونا چاہیے, کیونکہ اس وقت دیامر کے اندر بہت بڑا کرائسس ہے, کیونکہ دیامر کی اپنی آبائی اور جائیداد سارے پاکستان کے لیے قربان کر دیا, کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہے, پاکستان نہیں ہے تو ہم نہیں ہے. لیکن ہم امید بھی کرتے ہیں کہ آگے چیئرمین وابڈہ سے جو بڑا نایاس ایک بندہ آئے ہیں اچھی طریقے سے, تو اس پہ انشاءاللہ میں مطالبہ کرتا ہوں چیئرمین وابڈہ اور ہمارا جو سی او دیامر چودھری عامر بشیر صاحب کہ ان مسئلے کو آپ پیچیدہ نہ لایا جائیں اور جلدی سے جلدی لوگوں کو حق دیا جائے. چودھری صاحب بہت شکریہ, آپ کا یہ پیغام بھی امید ہے پہنچ گیا ہوگا متعلقہ حکام تک, اور کم از کم گورنر صاحب اس کے اوپر بھی امید رکھیں کہ باقی لوگ تو مصروف ہیں, گورنر صاحب ذرا سنجیدگی سے اس کو لے لیں. اور صبح 11 بجے سر مجھے پھر ٹائم دیا ہے, تو اس ملاقات ایک دفعہ ہو گئی اور صبح 11 بجے پھر میرے گوردل صاحب سے خصوصی میری ملاقات ہیں, تو انشاءاللہ میری جہاں گیا تو ابھی اس حالات میں نے یہ نہیں سمجھا کہ سیاسی بات کروں گا. ہم نے کہا ہم دیامر کی مٹی سے بات کریں گے, اور دیامر کے جو الیکٹیبل آئے ہیں وہ تو خود اپنے وہ پیٹ کے اوچھے مصروف ہے, تو انشاءاللہ ہم گورنل صاحب سے بھی توقع رکھیں گے. ہمارا قائد محترم حفیظ الرحمان اس وقت اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں, اس سے بھی میں بات کروں گا. امید ہے جلدی اس مسئلے مدل عام تک ہم پہنچ جائیں گے. بہت شکریہ چودھری صاحب, آپ نے جنون مسائل جو دیامر سے جن کا تعلق ہے, دیامر کے عوام سے تعلق ہے, آپ نے اس کے اوپر بات کی. ناظرین پروگرام دیکھنے کا شکریہ, فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.